बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद तहसीन अब्बासी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज हम सबसे पहले ज़िक्र करेंगे मुत्तहदा कौमी मूवमेंट बहादराबाद, जहां एक नई तब्दीली होने जा रही थी लेकिन ऐसा नहीं हो सका। और फिर ज़िक्र करेंगे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में जो इख्तलाफात की ख़बरें थी, अब वो भी दम तोड़ती जा रही हैं। तो मुत्तहदा कौमी मूवमेंट बहादराबाद, जहाँ ये कहा जा रहा था इंतखाबात से कबल भी, फिर इंतखाबात के बाद भी, ये तसलसल के साथ ख़बरें थी कि वहाँ के कन्वीनर जो हैं वो तब्दील किए जा रहे हैं और नए कन्वीनर जो हैं मुस्तफ़ा कमाल साहब को बनाया जा रहा है। इस सिलसिले में काफ़ी काविशें भी थी और मुस्तफ़ा कमाल साहब को जमात में वो प्रोटोकॉल भी दे दिया गया था। तमाम लोग जो थे, जो खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब के करीब तर लोग थे, वो फिर ये ख़बरें सुनकर और ये महसूस करते हुए डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब को छोड़कर मुस्तफ़ा कमाल साहब के करीब तर होते चले गए थे। लेकिन कुछ अर्से कबल हमारे मुक़्तदर हलकों ने अपने फ़ैसले को तब्दील किया और खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब को पहले तो वज़ीर बनाया गया, वफाकी वज़ीर। वफाकी वज़ारत का जब वो हल्फ़ लेने गए तो पूरी मुत्तहदा कौमी मूवमेंट में हलचल सी मच गई थी और कहा जा रहा था कि ये बग़ैर मशावरत के खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब ने काम किया है और उन्हें मशावरत के बाद ये फ़ैसला करना चाहिए था। अगर वो ख़ुद भी वफाकी वज़ीर बनने जा रहे थे तो उन्हें कम अज़ कम अपने साथियों से मशावरत ज़रूर करनी थी। लेकिन हमें जो ज़राए ने बताया है कि वफाकी वज़ारत का फ़ैसला भी उन मुक़्तदर हलकों ने किया था जिन्होंने फार्म 47 के तहत इन लोगों को मैंडेट दिलवाया था। उन्हीं लोगों का फ़ैसला था कि खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब को वफाकी वज़ीर बनाया जाए और उन्हीं लोगों का भी ये फ़ैसला है कि मुत्तहदा कौमी मूवमेंट का कन्वीनर या चेयरमैन खालिद मकबूल सिद्दीकी को ही बनाया जाए, तो उन्हें ही बनाया गया है। और इस तरह से जो कयास आराइयाँ की जा रही थी कि मुस्तफ़ा कमाल साहब नए कन्वीनर होंगे, तो अब ऐसा नहीं हो सका और मुस्तफ़ा कमाल साहब की तमाम उम्मीदें दम तोड़ गईं उस वक्त जब अनीस कायम खानी साहब को ये अहकामात सादिर फरमाए गए कि वो मुल्क छोड़कर चले जाएं। अगरचे कहा जा रहा है कि वो बीमारी के बायस मुल्क छोड़कर गए, लेकिन ऐसा नहीं है। जब भी कोई जाता है तो या तो बहाना होता है, जवाज़ बनाया जाता है बीमारी का, या फिर जवाज़ बनाया जाता है ज़ाती कारोबार। तो वसीम अख्तर साहब को जो भेजा गया था माजी में, वो भी बीमारी के बायस भेजा गया था। आमिर ख़ान गए तो वो भी ज़ाती कारोबार की वजह से गए। इस तरह जितने भी लोग गए मुत्तहदा को छोड़कर या जिनको भेजा गया, उनको जवाज़ यही बनाया गया। तो इस तरह से अनीस कायम खानी साहब को भी, पहले अनीस कायम खानी साहब को मुल्क से बाहर भेजा गया, उसके बाद फिर मुस्तफ़ा कमाल साहब को की जो उन कन्वीनर बनने जा रहे थे उनके में रुकावट पैदा की गई और डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब को कन्वीनर मुकर्रर कर दिया गया है। अब देखना ये है कि सूबाई काबीना जिसमें वो शामिल होने जा रहे हैं, सिंध सूबाई काबीना में, उसमें किन किन लोगों को वजारत दी जाती है, तो उससे वाज़ा हो जाएगा कि मुस्तफ़ा कमाल साहब की अब इस पार्टी में कोई हैसियत बाकी रह जाती है या महज उन्हें इस्तेमाल किया गया है। तो अब नाज़रीन, मैं ज़िक्र करूँगा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का। तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में जो उस तक कई महीनों से इख्तलाफात देखने में आ रहे थे वज़ारत आला के सिलसिले में, मुराद अली शाह साहब को जब वज़ारत आला दी गई तो उसमें 3 से 4 उम्मीदवार मज़ीद और भी थे जो चाहते थे कि उन्हें पार्टी क़यादत की भी किसी हद तक कुर्बत हासिल थी और वो भी चाहते थे कि हम भी वज़ीर आला की दौड़ में शामिल हों, जिसमें सर फ़हरिस्त नासिर शाह थे, सजील नाम मेमन और फिर जाम खान शोरों के लिए भी कहा जाता है कि उन्होंने भी थोड़ी बहुत कोशिश की थी कि वो भी सिंध के वज़ीर आला बन जाए। लेकिन इनमें से कुर्रा फ़ाल जो था वो मुराद अली शाह साहब का नाम निकला। मुराद अली शाह साहब के लिए इंतखाबात से कबल ही बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने ऐलान किया था कि वो आइंदा के चीफ़ मिनिस्टर होंगे। लेकिन उसके बावजूद भी जो लोग कोशिश कर सकते थे उन्होंने कोशिशें की कि वो भी वज़ीर आला बन जाए। मुराद अली शाह साहब की ख़ुसूसियत ये है कि वो एक तो तमाम लोगों को साथ लेकर चलते हैं, फिर पार्टी जो क़यादत थी जो मुख्तलिफ़ हिस्सों में तकसीम है, जैसे बिलावल भुट्टो ज़रदारी, फ़रहाल तालपुर साहिबा, आसिफ़ अली ज़रदारी साहब। तो बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब की उन्हें भरपूर हिमायत हासिल थी। मुराद अली शाह साहब को फ़रहाल तालपुर साहिबा की भी हिमायत नहीं थी और आसिफ़ अली ज़रदारी साहब की भी हिमायत उन्हें हासिल नहीं थी। लेकिन
آصف علی زرداری صاحب کو جن طاقتور حلقوں نے صدر مملکت بنایا، یا پاکستان پیپلز پارٹی کو فارم 47 کے تحت جو مینڈیٹ دلوایا سندھ میں، ان طاقتوں کی مراد علی شاہ صاحب کو بھرپور حمایت حاصل تھی، اور وہ طاقتیں، وہ غیبی طاقتیں، وہ مقتدر حلقے مراد علی شاہ صاحب پر متفق تھے، انہوں نے ہی مراد علی شاہ کو سپورٹ کیا تھا، اور مراد علی شاہ صاحب چیف منسٹر بنا دیے گئے۔ اب چونکہ چیف منسٹر بن گئے تھے، تو اس کے بعد یہ جو وزراؤں کی ایک ٹیم تھی جو ان کے مخالف تھی، انہوں نے وزارت اعلیٰ میں روڑے اٹکانے کی کوشش کی تھی۔ پھر سیاست میں ایسا ہوتا ہے، مراد علی شاہ صاحب نے اپنے ہتھیار ڈال دیے، تمام لوگوں کو اپنے ساتھ چلنے کی دعوت دی، اور اس طرح سے اب جو گروپس تھے وہ بالکل مراد علی شاہ صاحب کے ساتھ چلنے کے لیے تیار ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ ان گروپس میں سے جن جن لوگوں کو کھڈے لائن لگایا گیا تھا اور کوئی خاص وزارتیں نہیں دی گئی تھیں، ان کو اب کس طرح سے ایڈجسٹ کیا جاتا ہے۔ اور پھر یہ بھی ناظرین بات مد نظر رکھنا چاہیے کہ چونکہ متحدہ قومی موومنٹ سندھ حکومت میں شامل ہونے جا رہی ہے، تو اگر ان کو کون سی وزارتیں دی جاتی ہیں، اور اگر ان لوگوں کو اچھی جگہ پر ایڈجسٹ کیا تو پھر ان لوگوں کے لیے کون سی وزارتیں رہ جائیں گی۔ پھر اس کے علاوہ ناظرین آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ فریال تالپور صاحبہ کو اپنے قریب کرنے کے لیے، قریب سے قریب تر کرنے کے لیے، انہوں نے ضیاء النجار صاحب سے معذرت کی، اور ضیاء النجار صاحب کے تمام شرائط کو قبول کیا۔ ضیاء النجار صاحب چونکہ فریال تالپور صاحبہ کی جیب کی گھڑی اور ہاتھ کی چھڑی کہلاتے ہیں، اور وہ خاص و خاص تصور کیے جاتے ہیں فریال تالپور صاحبہ کے، لہٰذا مراد علی شاہ صاحب نے فریال تالپور صاحبہ کو قریب کرنے کے لیے، ان سے اپنے تعلقات کو بہتر کرنے کے لیے ضیاء النجار سے اپنے تعلقات بہتر کیے، اور ضیاء النجار صاحب سے اپنے تعلقات کو بہتر کرنے کے لیے انہیں ان کی تمام شرائط کو قبول کیا، جس میں سب سے بڑی ان کی شرط یہ تھی کہ جو فروغ بشیر تھے DIG، جو چیف منسٹر ہاؤس میں بیٹھ کر ان کے خلاف سازشیں کر رہے تھے اور جو ان کی وزارت میں دخل اندازی کرتے تھے، ان کو چیف منسٹر ہاؤس سے فارغ کر دیا گیا ہے۔ فروغ بشیر کے متعلق آپ کو بتاتا چلوں کہ ماضی میں چیف منسٹر تھے مراد علی شاہ صاحب 2 مرتبہ، تو وزارت داخلہ ان کے پاس ہوا کرتی تھی، اور وزارت داخلہ ان کے پاس ہوتی تھی تو تمام وزارت داخلہ کے معاملات فروغ بشیر چلایا کرتے تھے۔ فروغ بشیر صاحب کی مرضی اور منشا کے بغیر کوئی انسپیکٹر، SP، SSP، DIG ٹرانسفر نہیں ہوتا تھا، پوسٹنگ نہیں ملتی تھی، جب تک فروغ بشیر صاحب کی آشیرواد حاصل نہ ہو۔ تو تمام اراکین اسمبلی، سینیٹرز، تمام لوگ فروغ بشیر کے محتاج ہوا کرتے تھے، لہٰذا ضیاء النجار صاحب نے سب سے پہلے وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ صاحب کے سامنے فروغ بشیر کو ہٹائے جانے کی جو تھی شرط رکھی تھی، اور اب فروغ بشیر صاحب کو چیف منسٹر ہاؤس سے فارغ کر دیا گیا ہے، تو اب ضیاء النجار صاحب بھی خوش ہیں، اور اب IG اور ضیاء النجار صاحب کے درمیان جو تعلقات ابھی تک بہتر نہیں ہو سکیں، وہ مستقبل میں محسوس ہوتا ہے کہ مراد علی شاہ صاحب ان تعلقات کو بھی بہتر کرانے میں خاص جو ہے اپنا کردار ادا کریں گے۔ تو ناظرین، اس وقت سندھ کی سیاسی صورتحال جو ہے جس پر میں نے ابھی تبصرہ کیا، تو آپ میرے چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے گا، اور کمنٹ سیکشن میں جا کر اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔